अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज तो बड़ी धमाकेदार खबर है कि इमरान खान साहब ने केपीके के अंदर जो तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा थंब था ना, उसी को आउट कर दिया। यानी कि अली मीन गंडापुर से केपीके की तहरीक इंसाफ की सदारत वापस ले ली है। और ये सदारत वापस लेकर ना इमरान खान साहब ने गोया केपीके के अंदर एक भूचाल जो वो बर्पा कर दिया है तहरीक इंसाफ के लिए। और ये सबसे अहम चीज के तहरीक इंसाफ के जो सीएम के पीके अली मीन गंडापुर साहब, उनसे ये इस्तीफा क्यों लिया गया, क्यों उनको तहरीक इंसाफ के पीके की सदारत से हटाया गया, और इमरान खान साहब ने अपने पार्टी के रहनुमाओं से बात करते हुए अली मीन गंडापुर के लिए क्या पैगाम पहुंचाया और क्या सबसे बड़े जो है वो लेवल के इल्जामात इमरान खान साहब ने लगाए। और ये जो कुछ भी हुआ है, अली मीन गंडापुर को जैसे डी नोटिफाई किया गया, उनको सदारत से हटाया गया, तो क्या अब उनको वजारत आला से भी हाथ धोना पड़ेगा, और बुशरा बीबी का इसके अंदर क्या रोल रहा है, ये तमाम चीजें आज के व्लॉग के अंदर हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, अली मीन गंडापुर के हवाले से तो पहले भी एक पब्लिक के अंदर ये चीज पाई जा रही थी। तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं वो भी यही बातें करते थे कि अली मीन गंडापुर जो वो क्रीज की दोनों जानब खेलता है। यानी कि एक तरफ तहरीक इंसाफ की बात करता है, तहरीक इंसाफ और बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को खुश कर लेता है, लेकिन दूसरी जानब जब गवर्नमेंट के सामने जाता है या फिर एस्टेब्लिशमेंट के सामने, तो वहां पे अली मीन गंडापुर की आंखें ऊपर नहीं उठती और जो अली मीन गंडापुर को हुक्म दिया जाता है बिल्कुल वही करता है। और इसकी सादा सी मिसाल दी जाती है, ये 24 से 27 नवंबर के दरमियान क्या कुछ हुआ, कैसे अली मीन गंडापुर वहां पे बुशरा बीबी को छोड़ के भाग आए थे। और उससे पहले एक बार अली मीन गंडापुर साहब वो केपी हाउस इस्लामाबाद के अंदर चले गए थे और वहां से पुरस्कार मतलब कंडीशन थी कि वहां से वो गुम हो गए थे, और फिर 2 रोज बाद जाके वो पेशावर से बरामद हुए थे। तो वहां पे वर्कर्स को छोड़ के भाग जाना, ये तमाम चीजें तहरीक इंसाफ के लिए एक साइन थी। और इमरान खान साहब भी इस चीज को समझते थे कि अली मीन गंडापुर जो वो क्रीज की दोनों जानब खेल रहा है, वो जो पब्लिक के सामने बड़े बड़े दावे करता है, लंबी चौड़ी जो वो फेंकता है, तो उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता, वो सिर्फ हमें खुश करने के लिए हवा के अंदर ही जो वो सिर्फ डायलॉग मारे जाते हैं। लेकिन फिर भी इमरान साहब को ये उम्मीद थी कि चूंकि अली मीन गंडापुर की एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो वो अच्छी लेक से लेके, तो क्यों ना उसको इस्तेमाल करके अपने लिए कोई रास्ता निकाला जाए। लेकिन अब इमरान खान साहब को जाके इल्म हो गया, बुशरा बीबी जब रिहा हुई, पेशावर के अंदर जाके वो रहने लगी, तो उसके बाद चीजें जो है वो खुल के सामने आना शुरू हो गई कि अली मीन गंडापुर साहब क्या कर रहे हैं। वो इमरान खान साहब के लिए रिलीफ नहीं निकाल रहे, ना ही तहरीक इंसाफ के लिए, बल्कि वो इमरान खान साहब को जेल के अंदर ही रखना चाह रहे हैं और अपनी सीट जो वो केपीके के अंदर वो पक्की कर रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उन्होंने हाथ मिलाया हुआ है। तो ये इमरान खान साहब के सामने चीजें गई थी। अब रिसेंटली इमरान खान साहब ने मुलाकात की है तहरीक इंसाफ की रहनुमाओं के साथ, उनको क्या पैगाम दिया और क्या अली मीन गंडापुर के हवाले से सख्त किस्म की बरहमी का इजहार किया, वो हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी चीज बताऊं, वो ये है कि जब बुशरा बीबी रिहा होके पेशावर के अंदर चली गई थी और पेशावर के अंदर गोया अली मीन गंडापुर की जो सियासत है ना, उसके ऊपर कांटा लग गया था। उसी वक्त लोग जितने भी थे, पार्टी की जो लीडरशिप थी, वो अली मीन गंडापुर को छोड़ के बुशरा बीबी के साथ जुड़ना शुरू हो गई थी। और आपको बताएंगे केपीके के अंदर ये कोई एक धड़ा तहरीक इंसाफ का नहीं है, 3 से 4 किस्म के धड़े हैं। एक अली मीन गंडापुर का धड़ा आ गया, एक आ गया जी आतिफ खान जो तहरीक इंसाफ के, उनका धड़ा आ गया, और उसके बाद ये जुनेद अकबर साहब हैं जिनको अभी जो है वो सदर बनाया गया है तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा का, इनका धड़ा है। इसके अलावा वो शराम तरकई हैं और दीगर लोग भी इसके अंदर शामिल हैं। हर धड़े के अंदर 5, 6, 8 जो है वो एमएनएज, 10-15 एमपीएस जो है वो मौजूद हैं। तो ये हुआ कि बुशरा बीबी को देख के अली मीन गंडापुर साहब परेशान हो गए कि अब मेरे हाथ से तो सारी चीजें जा रही हैं। और आपको पता है कि जो नवंबर के अंदर मार्च हुआ था 24 नवंबर को इस्लामाबाद के अंदर, तो उसके अंदर जो अहकामात चले थे वो इमरान खान साहब के भी नहीं चले थे और इवन अली मीन गंडापुर के भी नहीं चले थे। और उस वक्त ये बातें जो वो पब्लिक के अंदर आई थी, बुशरा बीबी और अली मीन गंडापुर के दरमियान नोक-झोंक हुई है। अली मीन गंडापुर उनको अपने साथ इस्लामाबाद लेके नहीं जा रहे। क्यों नहीं लेके जा रहे? कि कहीं ऐसा ना हो कि जो पार्टी की भागदौड़ मेरे हाथ के अंदर है, और शायद अली मीन गंडापुर सोच रहे थे कि आने वाले दौर के अंदर शायद इमरान साहब तो जेल के अंदर होंगे, तो पूरी की पूरी पार्टी मेरे हाथ के अंदर आ जाएगी। तो उन्होंने कहा जी बुशरा बीबी को हम लेके नहीं जाते। लेकिन बुशरा बीबी गई और फिर अली मीन गंडापुर उनको वहां पे छोड़ के वापस आ गए थे। तो ये सारी चीजें जो होती नहीं, तो फिर बुशरा बीबी ने तमाम चीजें A to Z जो वो इमरान साहब को जाके बता दी। और अभी जाके ये जो मुलाकात हुई है गुज़श्ता रोज, शिबली फराज थे, उसके अंदर आतिफ खान थे, इमरान खान के साथ इनकी मुलाकात हुई है।
اور اس ملاقات کے اندر عمران خان صاحب نے علی امین گنڈاپور کے حوالے سے پیغام بھیجا ہے, شبلی فراز کو کہا ہے, ایون شبلی فراز بھی جو ہے نا علی امین گنڈاپور سے اس کا گروپ سے تعلق ہے. یہ ہیں مراد سعید ہے, عمر ایوب صاحب ہیں, تو یہ ایک ہی گروپ جو ہے وہ کے پی کے سے ہے جو کہ علی امین گنڈاپور کی چھتری کے نیچے جو وہ آتا ہے. لیکن شبلی فراز نے بھی آگے جا کے بتایا کہ عمران خان صاحب کا یہ نا کہنا ہے کہ علی امین گنڈاپور جو کرپشن کر رہا ہے کے پی کے اندر وہ مجھے پتا ہے, بلکہ علی امین گنڈاپور تو محمود خان کو بھی اس نے پیچھے چھوڑ دیا کرپشن کے اندر. اور بشرا بی بی کے حوالے سے جو کچھ عمران خان صاحب نے کہا نا, عمران صاحب نے جو باتیں کی, جو الزامات لگائے, وہ یہ ہیں کہ بشرا بی بی کو جیل کے اندر بھیجنے کے پیچھے بھی کردار, ابھی جو ریسنٹلی گرفتار ہوئی ہے نا, تو یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے تو اس کا القادر ٹرسٹ کا, تو اس کے اندر عمران خان سمجھتے تھے کہ اس کے اندر قید صرف مجھے ہی ہونی ہے, سزا مجھے ہی ہوگی, لیکن بشرا بی بی کو جو ہوئی یہ علی امین گنڈاپور نے کروائی ہے. وہ ادارے سے بات کر کے یا جیسا بھی ان کا کلیم ہے عمران خان صاحب کا, تو عمران خان صاحب نے باضابطہ طور پر شبلی فراز کو یہ ڈائریکشن دی ہے کہ آپ ان کو جا کے یہ بتا دیں, اور ادھر سے جو ہے وہ اپنے پارٹی کو یہ بتا دیا کہ آپ نے جو ہے وہ ان کو ڈی نوٹیفائی کرنا ہے, اور جنید اکبر کو آپ نے جو ہے وہ صدارت سنبھال دینی ہے جو وہ کے پی کے کی. اب یہ ہے کہ جنید اکبر کے حوالے سے میں اگر آپ کو بتاؤں تو یہ وہ دڑا ہے جو پہلے کے پی کے اندر جو اینٹی کرپشن کی کمیٹی تھی اس کے یہ ہیڈ تھے, اور پھر علی امین گنڈاپور نے اپنے ذاتی جو وہ معاملات کی وجہ سے جب علی امین گنڈاپور کی کوئی کرپشن جو وہ سامنے آنا شروع ہو گئی تو انہوں نے جنید اکبر کو اٹھا کے باہر پھینک دیا تھا, اس کمیٹی سے بھی انہوں نے ہٹا دیا تھا علی امین گنڈاپور نے. اور پھر یہ ہوا کہ ابھی ریسنٹلی چونکہ یہ ایم این اے مالاکنڈ سے ان کا تعلق ہے, ان کے ساتھ لگ بھگ جو ہے وہ 8 سے 9 ایم این ایز ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ 8-9 ایم این ایز ہوں تو ان کے نیچے کچھ نہ کچھ اگر 15-16 کے قریب تو کم سے کم جو ہے وہ ایم پی ایز آتے ہیں, تو ان کے پاس ایک ٹھیک ٹھاک قسم کا دڑا ہے. اور پھر ان کی ریسنٹلی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی, میرے خیال میں پرسوں ہوئی ہے یا گزشتہ روز ہوئی ہے, تو گزشتہ روز ہی ان کو جو ہے وہ بنایا گیا تھا پارلیمنٹ کے اندر جو کمیٹی ہوتی ہے, ایک تو اپوزیشن لیڈر کی, اگر آپ کے پاس پارلیمنٹ کے اندر جو دوسری بڑی سیٹ ہوتی ہے نا وہ اپوزیشن لیڈر کی ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کی ہوتی ہے. ان کو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا جو وہ عمران خان صاحب نے چیئرمین نامزد کروایا تھا, اور گورنمنٹ نے یعنی کہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے بھی اس کے اوپر سائن کر دیے تھے. اور اس سے پہلے شریف حسن مروت نے کافی کوشش کی تھی, ان کا نام بھی عمران خان صاحب فائنل کرنے لگے تھے, لیکن پھر تحریک انصاف کے لوگوں نے عمران خان صاحب کے کان بھرے اور پھر عمران خان صاحب نے ان کو نہیں بنایا تھا. لیکن ان کو جنید اکبر کو جو ہے وہ عمران خان صاحب نے بڑے آرام کے ساتھ ان کو پہلے ادھر نوٹیفائی کیا, اور آج ان کے حوالے کر دی کے پی کے کی صدارت. اور یوں چانس بھی لگ رہے ہیں کہ پہلے تو چانس یہ تھا کہ شاید عاطف خان کے حوالے یہ صدارت کی جائے, لیکن ان کے حوالے نہیں کی گئی چونکہ وہ ایم این اے, اور میرے خیال میں عمران صاحب سوچ رہے ہیں کہ آنے والے ٹائم کے اندر علی امین گنڈاپور کے پاس جو وزارت اعلیٰ جو انجوائے کر رہے ہیں, اور عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ یہ سارے جو باہر بیٹھ کے بڑے بڑے عہدے انجوائے کر رہے ہیں, بڑے بڑے سٹیٹس, بڑے بڑے پروٹوکول انجوائے کر رہے ہیں, یہ تو ساری میری دین ہے. تو اب عمران خان صاحب نے علی امین گنڈاپور کے اوپر سے ہاتھ کھینچ لیا ہے, اور ان کا واضح ہاتھ جو نظر آ رہا ہے, یہ چاہے عاطف خان گروپ ہے, جنید اکبر گروپ ہے, یا ایون کوئی اور گروپ ہے, ان کے سروں کے اوپر عمران خان صاحب کا ہاتھ ہے. اور آنے والے دنوں کے اندر میں بھی, چونکہ آپ کو پتا ہے عمران خان صاحب کی جو سچویشن ہے یا پھر جو ان کی عادت ہے, اب وہ چاہتے ہیں کہ جلدی جلدی چیزیں ہو جائیں. میں بھی چانسز ہیں کہ علی امین گنڈاپور کے خلاف عدم اعتماد بھی کے پی کے اندر آ جائے, اور ہو سکتا ہے کہ عاطف خان کو نیشنل اسمبلی کی سیٹ سے نکال کے ان کو کوئی سیٹ کے پی کے اندر خالی کروا کے ایم پی اے کی وہاں پہ الیکشن لڑوا کے ان کو سی ایم بنا دیا جائے. تو بیسکلی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ جس کو بہت بڑا تھم سمجھا جا رہا تھا تحریک انصاف کے لوگوں کی جانب سے, عمران خان صاحب کے سامنے اس کی اصلیت جو ہے وہ ایکسپوز ہو کے سامنے آ گئی ہے. عمران خان صاحب نے بشرا بی بی کے کہنے کے اوپر علی امین گنڈاپور کو جو ہے وہ تحریک انصاف کی صدارت سے وہ سائیڈ پہ کر دیا ہے, اور اب چونکہ ظاہرہ فرنٹ کے اوپر علی امین جو بشرا بی بی وہ تو جیل کے اندر ہے, لیکن اگر وہ رہا ہوتی ہیں تو رہائی کے بعد ظاہر وہ ساری چیزیں کنٹرول کریں گی, لیکن جو فرنٹ کے اوپر ہوگا وہ جنید اکبر ہوگا کے پی کے اندر. اور اگر عدم اعتماد لائی جاتی ہے علی امین گنڈاپور کے حوالے سے تو پھر میرے خیال میں علی امین گنڈاپور کے لیے کافی مشکلات ہوں گی. وہ علی امین گنڈاپور جس کو تحریک انصاف نے اٹھا کے آسمان کی بلندیوں تک پہنچایا تھا, تو اب اس کے نیچے سے زمین کو عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ایک بار کھینچ لیا.